साद इब्न अबी वक़ास ने कहा उसी हदीस में मुस्लिम शरीफ की मुबाहले वाली कि मैंने 3 बातें अली इब्न अबी तालिब के बारे में ऐसी सुनी है कि मुझे 3 में से एक भी मिल जाती ना तो मेरे लिए सुर्ख ऊँटों से लेती। ये वो शख्स कह रहा है जो खुद जय्यद सहाबी है, अशरा मुबशरा में से है, और बुखारी मुस्लिम हदीस है। हजरत अली कहते हैं मैंने अपने कानों से सुना है कि नबी इस्लाम ने फरमाया था ग़ज़वा बदर या उहद के मौका पर के 7 तीर चला तुझ पे मेरे माँ बाप मरवा। अपने माँ बाप को जमा किया था साद इब्न अबी वक़ास, और ये शुरू के 5 मुसलमानों में से साद इब्न अबी वक़ास जेल में रखी का सब सीनियर असहाब में से। तो साद इब्न अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं मुझे तो अली वाली 3 में से एक फजीलत भी मिल जाती तो बहुत। फिर उन्होंने कहा पहली फजीलत सुनो कि ग़ज़वा तबूक के मौका पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों और बच्चों पर सैयदना अली को अपना नायब के तौर पे छोड़ा, और उन्होंने सैयदना अली रो पड़े कि या रसूलल्लाह मैं अकेला, मुझे यहाँ छोड़ के जा रहे हैं। ये पहला और आखिरी मौका था कि आप किसी ग़ज़वे में शरीक नहीं हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आपने इस्लाम ने उनकी दिलजोई के लिए फरमाया कि क्या अली तेरे लिए ये फजीलत काफी नहीं कि तेरी मेरे साथ वही निस्बत है जो हारून की मूसा के साथ, मगर मेरे बाद कोई नबी नहीं। तो अगर मौला अली नबी नहीं तो गुलाम कादियानी दज्जाल कहां से नबी बन सकता है? अच्छा, अब कुरान पाक में अल्लाह ताला से दुआ मांग के जो अपना साथी लिया था हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने, वो हारून अलैहिस्सलाम थे, उनके भाई नबी थे। वो इस लेवल का सपोर्टिव सैयदना अली थे नबी अलैहिस्सलाम के साथ। वो टूर पे गए तो मूसा अलैहिस्सलाम हारून अलैहिस्सलाम को छोड़ गए, नबी अलैहिस्सलाम तबूक पे गए मौला अली को छोड़। फिर कहा मुआविया दूसरी फजीलत सुन, ग़ज़वा खैबर के मौका पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, फतह नहीं हो रही थी, आप फरमाया मैं एक ऐसे शख्स के हाथ में झंडा दूंगा जो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता है और अल्लाह उसके रसूल उसे मोहब्बत करते हैं। ये उससे बड़ी बात है। हम तो सारे कहते हैं हम अल्लाह रसूल से मोहब्बत करते हैं, सर हमें ये सर्टिफिकेट अगर मिल जाए कि अल्लाह और उसके रसूल भी हमसे मोहब्बत करता है, तो उस हदीस के अल्फाज हैं, साद इब्न अबी वक़ास कहते हैं हमें पूरी रात नींद नहीं आई कि वो खुश नसीब कौन होगा। सुबह हुई तो नबी इस्लाम फरमाया अली की तरफ आशोबे चश्म था, नबी इस्लाम ने अपने मुबारक दुआ में तहत उनकी आंखों में लगाया, दुआ दी, अल्लाह ताला ने फतह दे दी। अच्छा, ये जो हदीस के 2 पोर्शन है ना, ये दोनों तेरी मेरे साथ वही निस्बत है जो हारून की मूसा के साथ और खैबर वाली, ये दोनों हदीसें बुखारी में भी है। मौला अली के फज़ाइल वाले चैप्टर में शुरू में ये 2 हदीसें। और मुस्लिम शरीफ में एक और तरीका है कि अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, जिसके बारे में आप लोगों के यहाँ पाया जाता है कि मौज़े अहले बैत, मेरा उसमें भी क्लिप चढ़ा हुआ है। अबू हुरैरा रवायत कर रहे हैं कि मैंने उमर इब्न खत्ताब से खुद सुना था, सही मुस्लिम में। सर परेशान नहीं होगा, ये सारी रिसेंस 5 के अंदर, ठीक है, जो कुछ मैं बयान कर रहा हूं। मैंने सुना था सैयदना उमर से कि वो कहा करते थे कि मुझे पूरी जिंदगी कभी अमारत की ख्वाहिश नहीं हुई कि मुझे अमीर बनाया जाए, सवाए खैबर के मौके पे जब आपने फरमा दिया कि मैं उसके हाथ में झंडा दूंगा जो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता है, अल्लाह और उसके रसूल उससे मोहब्बत करते हैं, तो मेरी भी ख्वाहिश हुई काश मुझे भी दे। ये सैयदना उमर का कौल सही मुस्लिम में हजरत अबू हुरैरा रवायत कर रहे हैं, इसी यानी इन्हीं हदीस के अंदर। तो ये दूसरी फजीलत थी। फिर उनका मुआविया तीसरी फजीलत सुन, जब नजरान के ईसाइयों का वफ्द आया और नबी इस्लाम ने उन पे दलाइल तमाम कर दिए, फिर मुबाहले के लिए अल्लाह ताला की तरफ से आयत नाज़िल हुई, सूरह आल इमरान आयत नंबर 61। तो नबी इस्लाम सैयदना अली, हसन, हुसैन और फातिमा अलैहिस्सलाम अजमईन को लेकर आए और अल्लाह के हुज़ूर दुआ की, अल्लाहुम्मा हाउलाई अहलुल बैत, अल्लाह ये मेरे अहले बैत। तो ये आखिरी मुबाहले वाला पोर्शन सुनाते हैं कि हदीस कब बयान की साद इब्न वक़ास ने, उसके साथ क्या क्या चीजें जुड़ी हुई थी। वो सर इंजीनियरिंग के दौर में इस तरह बयान होती है। जब तक ये इंजीनियरिंग का दौर शुरू नहीं हुआ था ना, उस वक्त तक ये सारी की सारी चीजें कब्ज में थी, अब बस तो हो चुका है, खुल चुका है सब। तो ये फिर पूरी की पूरी हदीस इस तरीके से आप देख लें कि जो गदीर खुम की हदीस है ना, हदीस सकलैन, सकलैन अरबी में कहते हैं 2 भारी चीजों को। वो मुस्लिम शरीफ में हमने अपने मनहज में भी लिखा है। मुस्लिम शरीफ में ऊपर तले 4 हदीसें हैं, इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 6225 से 6228 तक। नबी इस्लाम ने अपनी वफात से 2 से 2.5 महीने पहले मक्के से मदीने आते हुए हज्जतुल वदा से वापसी पे खुम नामी गांव में एक खुतबा दिया। 17 या 18 ज़ुल्हिज्जा मौसम बनता है, 17 ज़ुल्हिज्जा 18 ज़ुल्हिज्जा। तो वो इस हदीस में जो गदीर खुम की मुस्लिम शरीफ में आती है, अब ये देखें हमारी मेन स्ट्रीम की किताब थी मुस्लिम शरीफ। तो नबी इस्लाम ने खुतबा देते हुए फरमाया, लोगों आगा हो जो मैं भी एक इंसान हूँ, करीब है कि अल्लाह के खास से मौत का फरिश्ता मेरे पास आए और मैं उसकी दावत कबूल कर लूँ। मैं अपने बातों में 2 भारी चीजें छोड़ के जा रहा हूँ। उनमें से पहली चीज अल्लाह की किताब है
تم اللہ کی کتاب کو پکڑو، اس میں ہدایت ہے، اس میں نور ہے، اس کتاب کو پکڑو، اپنا تعلق اس کتاب کے ساتھ مضبوط کرو۔ اللہ کی کتاب اللہ کی رسی ہے، جو اسے پکڑے گا وہ ہدایت میں ہوگا، جو چھوڑ دے گا گمراہ ہو جائے گا۔ اور دوسری بھاری چیز میرے اہل بیت ہے، میں اپنے اہل بیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں، اللہ کا خوف دلاتا ہوں۔ 3 دفعہ فرمایا کہ اللہ کا خوف دلاتا ہوں۔ امت نے نہ قرآن کو پکڑا اور نہ اہل بیت کو چھوڑا۔ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، قرآن کو نہ پکڑا اور نہ اہل بیت کو زندہ چھوڑا، بالکل الٹ اس وصیت کے عمل کیا۔ یہ آپ نے خطبہ دیا ہے خم گاؤں میں، غدیر کہتے ہیں پانی کا جہاں پہ کوئی تالاب ہو، غدیر خم نامی گاؤں تھا جہاں پانی، جیسے پرانے زمانے میں سفر کرنے کے لیے ایک جناب غدیر خم، پھر آپ دیکھیں وہ ایک ہے تو تالاب اور گاؤں ہی تھا۔ دنیا میں بڑے گاؤں بنے ختم ہو گئے، لیکن خم غدیر خم قیامت تک کے لیے زندہ ہے۔ ہمارے نبی کی نسبت حاصل کی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو وہ گاؤں آج بھی موجود ہے غدیر خم، اور اس کی باز گشت پوری دنیا میں سنائی دے رہی ہے اس خطبے کی۔ وہ اصل میں آپ نے وہاں پہ صرف اہل شام اور اہل مدینہ رہ گئے تھے، آپ کو مستقبل کی خبریں اللہ نے بتا دی تھی، اس کے حوالے سے آپ امت کو آگاہ کر رہے تھے کہ میں اہل بیت کے بارے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں۔ مسلم شریف میں اتنی حدیث ہے، لیکن یہ حدیث سنن نسائی الکبریٰ کے اندر بھی موجود ہے، مسند احمد میں بھی موجود ہے، جامعہ ترمذی میں بھی اس کا کچھ پورشن موجود ہے، امام ابن عاصم کی کتاب السنہ کے اندر بھی موجود ہے، مجموع الزوائد کے اندر بھی، مین اسٹریم کے اہل سنت کے آلموسٹ کئی کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے، المعجم الکبیر طبرانی کے اندر بھی موجود ہے۔ پھر آپ علیہ السلام نے اس موقع کے اوپر مولا علی کا ہاتھ پکڑ کے صحابہ میں بلند کیا اور کہا من کنت مولا فہذا علی مولا، اور اس سے پہلے آپ نے آیت تلاوت کی النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم، نبی علیہ السلام مومنین پر ان کی جانوں سے بڑھ کر حق رکھتے ہیں اور نبی کی بیویاں امت کی مائیں ہیں۔ پھر آپ نے صحابہ سے پوچھا یار کہ اے میرے صاحب اس آیت کے تحت کیا تم میرا حق ولایت، یعنی میرا جو حق ہے تم پر قربت کا، وہ مانتے ہو؟ صاحب نے کہا بلا یا رسول اللہ کیوں نہیں۔ پھر آپ نے من کنت مولا، جو پھر مجھے مولا مانتا ہے، مجھے اپنا آقا مانتا ہے، مجھے اپنے جان سے بڑھ کر عزیز سمجھتا ہے، تو پھر مولا علی کو بھی وہ مانے۔ پھر آپ نے اسی حال میں دعا کی اے اللہ اس سے محبت رکھ جو علی سے محبت رکھے، اس سے بغض رکھ جو علی سے بغض رکھے۔ یہ تو خیر الگ سے صحیح مسلم میں بھی حدیث ہے 240، مولا علی کہتے ہیں کہ مجھ سے نبی امی نے یہ عہد لیا تھا، اس ذات کی قسم جس نے جو ہے وہ دانے کو پھاڑ کر اناج اگایا اور مخلوقات کو پیدا کیا، نبی امی نے مجھ سے یہ وعدہ لیا تھا کہ اے علی تجھ سے محبت نہیں رکھے گا مگر مومن، اور تجھ سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق۔ صحیح مسلم 240۔ سیدنا علی کی جنگیں تینوں ہی مسلمانوں کے خلاف ہوئی، ان مسلمانوں کے جنہوں نے حاکم وقت کے خلاف بغاوت کی۔ یہی وجہ ہے کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تمام جنگوں پہ آپ کو بخاری مسلم میں درجنوں احادیث مل جاتی ہیں، اور یہ میں نے جو واقعہ کربلا والا ریسرچ پیپر لکھا ہے 5B، جس میں 200 احادیث میں نے جمع کی ہے، میں اکثر اس کا تعارف کرواتا ہوں۔ اس میں جنگ جمل صفین نہروان کے اوپر درجنوں احادیث بخاری مسلم سے موجود ہے۔ ایک تو ایک بنیادی حدیث جو جامعہ ترمذی، سنن نبی داؤد اور سنن ابن ماجہ کے اندر موجود ہے کہ نبی علیہ السلام نے اپنی وفات سے کچھ عرصہ پہلے خطبہ دیا، بڑا بلیغ، اور صحابہ کرام کہتے ہیں ہر آنکھ اشک بار تھی، اور یوں لگ رہا تھا کہ آپ علیہ السلام کا یہ الوداعی خطاب ہے، اور لوگ جو ہے وہ رو رہے تھے۔ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ تم میں سے جو کوئی زندہ رہا عنقریب وہ بہت اختلاف دیکھے گا، تو ایسی صورتحال میں تم میری اور میرے خلفائے راشدین کی سنت کو لازم پکڑیں، علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین، اور اپنی دانتوں سے اس کو جڑوں سے داڑوں سے مضبوطی سے پکڑ لینا، اور دین میں نئی نئی بدعات سے بچنا، ہر بدعت گمراہی ہے۔ اور سنن نسائی میں